बात ये तेरी बेनकाब करेंगे, मज़लूमों के दिफा के हम असबाब करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन इकराम, तहफ़्फ़ुज़-ए-दीन मीडिया और MRF TV लाइव में आपका इस्तक़बाल है, खैर मक़दम है और देश और दुनिया की ताज़ा तरीन ख़बरों के साथ आज मैं हूँ आपका मेज़बान। तो आइए नाज़रीन, हम बढ़ते हैं आज की ताज़ा तरीन ख़बरों की तरफ। नाज़रीन, कोरोना के ख़िलाफ़ टीकाकारी का इंतज़ार अब ख़त्म होने को है। हुकूमत की जानिब से 16 जनवरी से मुल्क भर में टीकाकारी की शुरुआत का ऐलान कर दिया गया है। उसके तहत 3 करोड़ हेल्थ वर्करों और फ्रंट लाइन वर्कर्स को टीका लगाया जाएगा। वाज़ेह हो को शनिचर के रोज़ वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी की सदारत में आला सतह की मीटिंग हुई थी, जिसमें इस वैक्सीनेशन के हवाले से फ़ैसला लिया गया। मीटिंग में वज़ीर आज़म ने तमाम रियासतों और मरकज़ के ज़ेर इंतज़ाम रियासतों में टीकाकारी की तैयारियों का जायज़ा भी लिया। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी 16 जनवरी को सुबह 11 बजे वैक्सीनेशन प्रोग्राम की शुरुआत करेंगे और इस मौके पर PM मोदी वैक्सीनेशन के लिए बनाई गई कोविन ऐप को भी लॉन्च करेंगे। नाज़रीन, कोविड का वैक्सीनेशन 3 मरहलों में किया जाएगा। पहले मरहले में फ्रंट लाइन वर्कर्स शामिल होंगे, उसके बाद इमरजेंसी वर्कर्स का वैक्सीनेशन होगा और वहीं तीसरे मरहले में वैसे लोग जो पहले से ही किसी बीमारी में मुब्तला है उनका वैक्सीनेशन किया जाएगा। ख्याल रहे कि एक शख्स के वैक्सीनेशन का वक्त तकरीबन 30 मिनट का हो सकता है। नाज़रीन, अयोध्या में बाबरी मस्जिद के इन्हदाम पर सुनाए गए अदालती फैसले के खिलाफ अर्जी पर समाअत मुलतवी कर दी गई है। इलाहाबाद हाई कोर्ट की लखनऊ बेंच ने आज अर्जी में दस्तावेजी खामी होने के सबब मामले को 2 हफ्तों के लिए मुलतवी कर दिया है। जस्टिस राकेश श्रीवास्तव की सिंगल बेंच ने मामले को 2 हफ्तों के बाद लिस्ट करने का हुक्म सुनाया और अर्जी गुजारों के वकला से दस्तावेजी खामी दूर करने की हिदायत दी। अयोध्या की बाबरी मस्जिद मुनहदिम करने के मामले में साबिक नायब वज़ीर आज़म लाल कृष्ण आडवाणी, यूपी के इस वक्त के वज़ीर आला कल्याण सिंह, BJP के सीनियर लीडर मुरली मनोहर जोशी, उमा भारती, विनय कटियार, साध्वी रतंभर समेत 32 मुल्ज़मान को CBI की खुसूसी अदालत ने 30 सितंबर 2020 को फैसला सुनाते हुए बरी कर दिया था। इस फैसले के खिलाफ हाई कोर्ट में एक अर्जी दाखिल करके CBI अदालत के फैसले को चैलेंज भी किया गया है। तकरीबन 28 बरसों तक चलने वाली समाअत के बाद जस्टिस SK यादव ने फैसला सुनाते हुए कहा था कि बाबरी मस्जिद इन्हदाम के वाक़ये के मनसूबा बंद होने के सबूत नहीं मिले हैं और न CBI की तरफ से आयद किए गए इल्ज़ामात के वाज़ेह सबूत मौजूद है, लिहाजा तमाम मुल्ज़िमान को बरी किया जाता है। हाई कोर्ट में दाखिल अर्जी में दोनों अर्जी गुजारों ने कहा है कि वो इस मुकदमे में मुल्ज़िमान के खिलाफ गवाह थे और इन्हदाम के बाद मुतासिर भी हुए थे। उन्होंने कहा कि 30 सितंबर 2020 के फैसले के खिलाफ CBI ने आज तक कोई अपील दाखिल नहीं की है, लिहाजा अर्जी गुजारों को आगे आना पड़ रहा है क्योंकि अदालती फैसले में तमाम तर की खामियां मौजूद हैं। नाज़रीन, मशहूर मैसेंजिंग एप्लीकेशन व्हाट्सएप ने अपनी पॉलिसियाँ तब्दील कर दी हैं, जिसके बाद सारिफिन बड़ी तादाद में दूसरी एप्लीकेशन का रुख कर रहे हैं। व्हाट्सएप की नई पॉलिसी का इतलाक 8 फरवरी से होना है, जिसके तहत सारिफिन यानी कि यूज़र से मुतालिक मालूमात व्हाट्सएप के मालिक कंपनी फेसबुक से शेयर की जाएगी। व्हाट्सएप ने वाज़ेह किया है कि उसकी पॉलिसी अपडेट से सारिफिन के मैसेजेस की प्राइवेसी मुतासिर नहीं होगी। नए अपडेट के तहत यूज़र्स को यह तस्लीम करना होगा कि उनका फ़ोन नंबर व्हाट्सएप के ज़रिए दूसरे लोग से राबता करने के दौरानिया और व्हाट्सएप इस्तेमाल करने का वक्त वगैरह इश्तिहारी मकासद के लिए फ़ेसबुक के साथ शेयर किया जाएगा। दिलचस्प बात यह है कि नई पॉलिसी का इतलाक व्हाट्सएप के यूरोप और बरतानिया में रहने वाले यूज़र्स पर नहीं होगा, क्योंकि इस खित्ते में निजी मालूमात के तहफ़्फ़ुज़ के इंतहाई सख्त क़वानीन मौजूद हैं। ये ज़रूरी नहीं कि व्हाट्सएप सारिफ का फेसबुक अकाउंट भी हो, बल्कि तमाम यूज़र जिनके पास व्हाट्सएप की जानिब से अपडेट का नोटिस जाएगा उनकी मज़कूरा मालूमात फेसबुक से शेयर की जाएगी। व्हाट्सएप की जानिब से दूसरी बार इसकी नई पॉलिसी से मुतालिक वजाहत सामने आई है। गरचे व्हाट्सएप ने इससे पहले कहा था कि उसकी नई अपडेट्स सिर्फ बिजनेस अकाउंट से मुतालिक हैं। सारिफ की आगाही के लिए व्हाट्सएप के जारी करदा हालिया बयान में कहा गया है कि व्हाट्सएप और फेसबुक दोनों ही सारिफिन के मैसेजेस नहीं पढ़ सकते और ना ही सारिफिन के कॉल्स को सुन सकते हैं। इसलिए सारिफिन दिगर लोगों के साथ मैसेजेस में जो भी शेयर करते हैं वो भेजने वाले और वसूल करने के दरमियान ही रहता है।
واٹس ایپ کی جانب سے نئی پالیسی کا اعلان 5 جنوری کو کیا گیا تھا اور اس پالیسی کے اعلان کے ساتھ ہی سوشل میڈیا پر یوزرز کی پرائیویسی سے متعلق بحث چھڑ گئی تھی اور بہت سے لوگوں نے واٹس ایپ کی اس پالیسی پر تحفظات کا اظہار کرتے ہوئے دیگر میسیجنگ ایپس کا استعمال کرنے کا اعلان بھی کر دیا ہے۔ واٹس ایپ کی اس نئے پالیسی کے اعلان کے بعد سے اسی نوعیت کے دیگر ایپس کی ڈاؤن لوڈنگ میں بھی اضافہ ہوا ہے۔ اسی طرح بعض لوگوں نے اپنا واٹس ایپ اکاؤنٹ ڈیلیٹ کرنے کا بھی اعلان کیا ہے تو کچھ لوگوں نے اس پر بھی تبصرے شروع کر دیے ہیں۔ ناظرین، ہندوستان میں کووی شیلڈ اور کوویکسین کو منظوری دیے جانے کے بعد اب ریاستوں تک ان کی رسائی کا کام زور و شوروں سے چل رہا ہے، لیکن اس درمیان کئی لوگ ایسے ہیں جو کورونا ویکسین پر اعتبار ہی نہیں کر رہے ہیں۔ مسلمانوں کا ایک طبقہ اس تذبذب میں ہے کہ کہیں ویکسین حرام تو نہیں، اور دوسری طرف کئی سماجی اور سیاسی ہستیوں نے جلد بازی میں ان ویکسین کو منظوری دیے جانے پر سوال بھی اٹھایا ہے۔ اس درمیان اتر پردیش کے بی جے پی رکن اسمبلی سنگیت سنگھ نے ایک انتہائی متنازع بیان دیا ہے۔ جی ہاں ناظرین، انہوں نے کہا ہے کہ جنہیں کورونا ویکسین پر بھروسہ نہیں ہے وہ پاکستان چلے جائیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ بدقسمتی سے کچھ مسلم افراد ہیں جو ملک پر بھروسہ نہیں کرتے، وہ ملک کے سائنسدانوں، پولیسوں اور وزیر اعظم پر بھروسہ نہیں کرتے ہیں۔ ان کی عقیدت پاکستان میں ہے تو وہ پاکستان چلے جائے، لیکن سائنسدانوں پر شبہ نہ کرے۔ دراصل دنیا کے کئی ممالک میں مسلمانوں نے ویکسین میں خنزیر کی چربی کے استعمال کیے جانے کا اندیشہ ظاہر کیا ہے، اور اس اندیشے کے پیش نظر ویکسین بنانے والی کمپنیوں نے اس پر وضاحت پیش کرتے ہوئے کہا ہے کہ وہ اپنے ٹیکے میں کسی ممنوعہ چیز کا استعمال نہیں کرتے۔ حالانکہ سائنسدانوں کا ماننا ہے کہ ویکسین کو محفوظ بنانے کے لیے اس سور کی چربی کا استعمال کئی بار ضروری ہو جاتا ہے۔ غور کرنے والی بات یہ ہے کہ کئی مسلم ممالک بشمول سعودی عرب میں کورونا ویکسین کا استعمال شروع بھی ہو چکا ہے، اور کچھ ممالک میں تو یہ اعلان بھی کیا گیا ہے کہ اگر پورک جیلیٹین کا استعمال ویکسین میں ہوتا ہے تو بھی یہ حرام نہیں ہوگا، کیونکہ انسان کی زندگی سب سے زیادہ اہم ہے۔ ناظرین، گزشتہ کل یعنی کہ 12 جنوری کو اتر پردیش کی ایک نئی سیاست کا آغاز ہوا۔ بیرسٹر اسد الدین اویسی جو سماجوادی حکومت سے ہی اتر پردیش میں آنے کے لیے کوشاں تھے، لیکن ان کے پروگراموں کو منسوخ کر دیا جاتا تھا۔ 12 جنوری کو ایک بار پھر اویسی صاحب کی پوروانچل میں آمد تھی۔ بنارس ایئرپورٹ سے جونپور کے راستے اعظم گڑھ جانا تھا۔ اویسی صاحب کا قافلہ جیسے ہی بنارس ایئرپورٹ پہنچا، عقیدت مندوں کا ایک ہجوم دیکھنے کو ملا۔ دیوانگی کا عالم قابل دید تھا، اور یہ قافلہ جیسے جیسے جونپور کی سرحد میں داخل ہوا، ہجوم بڑھتا ہی چلا گیا۔ جونپور شہر میں تقریباً 500 بڑی گاڑیاں اویسی صاحب کے استقبال کے لیے چل رہی تھی، تو چھوٹی گاڑیوں اور پیدل چلنے والوں کی ایک بڑی تعداد تھی۔ چھت پر کھڑی ماؤں بہنوں نے بھی اویسی صاحب سے اپنی محبت کا اظہار کیا۔ چھتوں پر سے ماؤں بہنوں نے پھولوں کے ذریعے استقبال کیا۔ سوشل میڈیا پر اویسی صاحب کی استقبال کی ویڈیو اور فوٹوز وائرل ہو رہی ہیں۔ گورینی مدرسے کے پاس استقبال کا منظر یقیناً قابل رشک اور قابل دید تھا۔ وہ نظارہ سب سے ممتاز تھا۔ اویسی صاحب کے اس دورے پر کوئی عوامی خطاب تو نہیں ہوا، لیکن اپنی طاقت اور مقبولیت کا لوہا منوا گئے۔ اویسی صاحب کے اس قدر مقبولیت سے سیکولر خائف اور غور و فکر پر مجبور ہیں۔ جہاں یہ بات کہی جاتی تھی کہ اویسی کے ساتھ صرف مسلمان ہیں، یہ روایت بھی آج ٹوٹ گئی۔ ایک بڑی تعداد غیر مسلموں کی بھی تھی۔ اطلاع کے مطابق بھیم آرمی کو بھی اس اتحاد میں شامل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ خیر ناظرین، دیش و دنیا کی تازہ ترین خبروں میں بس آج اتنا ہی، پھر انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مدہوش نہیں بیدار ہیں ہم، ہر آہٹ پہ تیار ہیں ہم، سمجھے نہ کوئی غافل ہم کو اس ملک سے پہرے